बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सदरा राव और आप देख रहे हैं चैनल 51 डिजिटल। नाज़रीन, रोज़ाना की तरह आज भी हम बात करेंगे टॉप ट्रेंड की। आज बात करेंगे नवाज़ शरीफ साहब का वीज़ा मुस्तरद कर दिया गया और वीज़ा मुस्तरद होने की असल वजह क्या थी और इसमें फैसल वावडा साहब का क्या किरदार था। उनको कैसे पता चल गया था कि वीज़ा मुस्तरद होने लगा है या हो चुका है, जो भी इसकी तफसीलात थी, इससे वो कैसे बाखबर थे। नाज़रीन, वज़ीर आज़म भी रहे नवाज़ शरीफ साहब, वो भी तीन बार मुल्क के वज़ीर आज़म रहे। इसके अलावा पाकिस्तान की अदालतों से वो ऐवान फ़ील्ड रेफरेंस और अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सज़ा याफ्ता भी हैं। आजकल वो अपने बेटों के साथ लंदन में मुकीम हैं और वहाँ पर बड़ी एक अच्छी खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। 21 अक्टूबर 2019 को इनकी तबीयत अचानक से ख़राब हो गई थी और इसके बाद वो 16 रोज़ तक सर्विस हस्पताल में ज़ेरे इलाज रहे। 6 नवंबर को इनको दोबारा से डिस्चार्ज कर दिया गया था, लेकिन उनको ज़्यादा हॉस्पिटलाइज भी नहीं किया गया था। उनको अपने ही घर पे जाती उम्रा में उनकी रिहाइशगाह थी, जहाँ पर एक उनके लिए आईसीयू का सा रूम बना दिया गया था, जहाँ पर वो जिनका उनका इलाज जारी था। उनके डॉक्टर के मुताबिक हाई ब्लड प्रेशर, शुगर और गुर्दों का मर्ज़ उनको लाहक था, जिसकी वजह से वो बड़ी उनकी हालत ख़राब थी। लेकिन जब वो जेल में थे तब उनके प्लेटलेट्स अचानक से गिरना शुरू हो गए और फिर 19 नवंबर 2019 को उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा नासाज हो गई, जिसकी बिना पर उनको बरतानिया रवाना कर दिया गया। हुकूमत की तरफ से उनको इजाज़त मिल गई थी और वो एक विज़िटिंग वीज़ा पर बरतानिया में गए थे इलाज करवाने के लिए। बज़ाहिर तो वो बीमार लग रहे थे, लेकिन इस वक्त उन्होंने जब वो जाने लगे थे तो तब नवाज़ शरीफ साहब ने अपनी जितनी भी रिपोर्ट्स थी उसी टाइम पे उन्होंने उस हस्पताल में ही जमा करवाई थी जहाँ पर वो ज़ेरे इलाज थे और कहीं भी उन्होंने इसके अलावा कोई भी रिपोर्ट आज तक ना ही उन्होंने कहीं बरतानिया में जमा करवाई है अपनी मेडिकल रिपोर्ट, ना ही उन्होंने पाकिस्तान में कहीं भी अदालत में कहीं पे भी उन्होंने पेश नहीं की हैं। अब जैसा कि उनकी हालत मियां नवाज़ शरीफ साहब की हालत काफ़ी ज़्यादा बताई जाती थी कि बहुत ज़्यादा उनकी हालत ख़राब है। अब ज़ाहिरी सी बात है, 60-70 साल की उम्र के बंदे की अगर कोई भी रिपोर्ट आप मांगेंगे तो उसमें ये ब्लड प्रेशर, शुगर वगैरह ये तो नॉर्मल सी चीज़ है, ये तो किसी की भी आ सकती है। इस तरह की उन्होंने रिपोर्ट एक बनवा ली थी या हो भी सकती है। इनका पासपोर्ट जो है वो फरवरी 2021 यानी कि फरवरी के मिड में ही इनका पासपोर्ट ख़त्म कर दिया गया था और हुकूमत ने इनको नया पासपोर्ट देने से इनकार कर दिया था, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जब से वो गए थे तब से लेकर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा टाइम लिया था, उसके बाद भी वापस नहीं आए थे। अब मीडिया रिपोर्ट्स में उनके लिए दो ऑप्शंस हैं। एक तो ये था कि बरतानवी इमिग्रेशन डिपार्टमेंट की जानिब से दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद इनके पास दो ऑप्शंस रह गए थे। वो ऑप्शंस मैं आपको बता देती हूँ। एक तो ये था कि वो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के जो फ़ैसले पर नज़रसानी की अपील करें और वहाँ से भी दरख्वास्त मुस्तरद होने पर वो बरतानवी अदालत से रुजू करें। और दूसरा उनके पास ऑप्शन ये था कि कोई और मुल्क में क़याम की पेशकश करें और सफरी दस्तावीज़ देकर वो बरतानिया से उस मुल्क के लिए रवाना हो जाएं। ये उनके लिए दो ऑप्शंस थे, जबकि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की जानिब से भी उनको ऑप्शन दिए गए थे। उन्होंने 3 ऑप्शन दे दिए। पहले तो उनके पास 2 ऑप्शन थे, लेकिन उनको फिर 3 ऑप्शन भी दिए गए। फवाद चौधरी की जानिब से उन्होंने कहा कि वो मियाँ साहब हाई कमीशन जाएं, उसके बाद आर्जी दस्तावेज़ात दें और पाकिस्तान आ जाएं, उसके बाद फिर वो अदालतों का रुजू करें और फिर अदालतें जो भी फ़ैसला करेंगी उनके तमाम समाअतों का सामना करें।
اب میاں صاحب کے پاس جو ویزا تھا وہ وزٹنگ ویزا تھا، اور وزٹنگ ویزا کا یہ ہوتا ہے برطانیہ میں جب بھی آپ کا ویزا 6 مہینے کا ایکسپائر ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو دوبارہ سے دوسرے ملک جانا ہوتا ہے، اور وہاں پر جا کے پھر آپ واپس آتے ہیں تو پھر آپ کا رینیو ہو جاتا ہے، پھر سے آپ کو 6 مہینے کی اجازت مل جاتی ہے۔ لیکن کرونا وائرس کی جو صورتحال تھی اس پر انہوں نے بھی برطانیہ میں بھی تھوڑی سی پابندی تھی، اور میاں صاحب کو ایسے اور ٹائم مل گیا، اور انہوں نے یہ بھی کر دیا تھا کہ وہاں پر جو لوگ مقیم ہیں تو ان کو مزید ایکسٹینڈ کر دیا تھا ان کا ویزا۔ لیکن اب معمولات سارے نارمل ہو چکے ہیں، ہر چیز پہلے کی طرح چلنا سٹارٹ ہو گئی ہے، اور برطانیہ میں بھی سارے پارٹس ہر چیز اوپن ہے۔ لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب وہاں پر گھومتے پھرتے مطلب کبھی وہ پولو کا گیم دیکھنے کے لیے پہنچے ہوتے ہیں، کبھی کہاں تو کبھی کہاں۔ لیکن اب ان کو ایک اور کام کیا تھا نواز شریف صاحب نے، انہوں نے درخواست بھی دی تھی کہ میرا ویزا ایکسپائر ہو چکا ہے، میں بہت بیمار ہوں، اور مجھے میں برطانیہ سے باہر جانے کی اجازت نہ دی جائے، یہ انہوں نے درخواست دی تھی۔ لیکن یہ درخواست بھی مسترد ہو گئی تھی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ مزید آپ اس کے اندر ڈاکومنٹس لگائیں، پھر انہوں نے ڈاکومنٹ دیے، پھر مسترد ہوگی، پھر تیسری بار انہوں نے دوبارہ سے درخواست دی، لیکن وہ بھی مسترد ہو گئی، کیونکہ میاں صاحب جو بھی دستاویزات انہوں نے دیے تھے وہ پاکستانی جو ڈاکٹرز نے ان کو بنا کے دیے تھے، اب وہ دستاویزات وہ وہاں پر جمع کروا رہے ہیں، لیکن وہ وہاں پر ایکسپائر ہو گئے ہیں، مطلب وہ وہاں پر تو نہیں چل سکتے، کیونکہ وہاں کی جو ان کی میڈیکل رپورٹ ہے وہ بالکل الگ ہے، اس میں وہ بلے چنگے آدمی نظر آتے ہیں۔ اب یہ ساری صورتحال ہوئی، اس کے بعد برطانوی حکومت نے ان کی اپلیکیشن جو تھی وہ مسترد کر دی۔ اس کی ریزن یہ بھی ہے کہ وہ نواز شریف صاحب ہمیں سڑکوں پر بڑے بھلے چنگے گھومتے نظر آتے ہیں، چہل قدمی کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہوٹلنگ تو کبھی پولو کا میچ دیکھتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں، ہر جگہ پہ وہ گھوم رہے پھر رہے ہوتے ہیں، بڑی اچھی ایک مزیدار سی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو اب پاکستانی حکومت کو بھی یہ چیز یقین دہانی ہو گئی ہے، وہ بھی اس بات کو یقین مان گئے ہیں کہ میاں صاحب کی طبیعت خراب نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک ہیں، اور ان کو پاکستان آنا چاہیے، جو بھی الزام ان کے اوپر لگے ہیں اس کے اوپر ان کو جواب دینا چاہیے، عدالتوں میں پیش ہونا چاہیے، اور اصل میں جو حقیقت ہے وہ بیمار نہیں ہیں، اس لیے ان کے لیے جو زائد المیعاد سفارتی پاسپورٹ میں دوبارہ توسیع نہیں کی گئی ہے۔ جی ناظرین، تو آج کی ہمارا یہی ڈسکشن تھی۔ اب وزٹنگ ویزا تو ان کو دوبارہ مل نہیں سکتا ہے، تو کیا نواز شریف صاحب کو اسٹوڈنٹ ویزا اب دیا جائے گا؟ تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے۔ جی ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور دیکھتے رہیے چینل 51 ڈیجیٹل۔ دیجیے اپنی میزبان سدرا راؤ کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔